अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद मुज़म्मिल। आप देख रहे हैं दी नेशन पर। फ्रांस ने तारीखी मैच जीत लिया। फीफा फुटबॉल वर्ल्ड कप जो कतर में मुनक्कद किया गया, उसका सेमीफाइनल में मुराकश को हरा के फ्रांस ने फाइनल में जगह बना ली। मुराकश की इस शिकस्त के बाद जो ग्राउंड में शयाकीन थे, जो लड़कियां थी, वो फूट फूट के रोने लगी। मुराकश मैच हार गया। मुराकस जो ये वर्ल्ड कप की दौड़ से बाहर हो गया सेमीफाइनल में आके, मगर मुराकश ने लाखों मुसलमानों के दिल जीत लिए। वहाँ फ़लस्तीन का परचम लहरा के, वहाँ सजदा रेज होके ग्राउंड में लाखों मुसलमानों के दिल जीत लिए। तो मुराकश के लिए नेक तमन्नाएं, और फ्रांस जो से फाइनल से फाइनल में क्वालिफाई किया है, उनके लिए भी नेक ख्वाहिशात हमारी। नाज़रीन, वीडियो का आगाज़ करते हैं। इमरान खान साहब ने फिर बाजवा पे तनकीद करके उनको एक गद्दार तक कह दिया। आप जब आपकी दौरे हुकूमत में आपकी हम वो क्लिप दिखाना शुरू करें तो आपने तारीफ़ों के पुल बांध रखे थे। जब एक्सटेंशन दी थी, इस सब ने मुखालफत की थी कि यार आप एक्सटेंशन ना दें भाई इसको। आपने उस टाइम पे इनकी तारीफ़ों के पुल बांध दिए थे, बड़ी बड़ी लंबी लंबी चौड़ी चौड़ी तकरीरें बाजवा के नाम पे करते। आज उनको मुल्क दुश्मन कह रहे हैं। नाज़रीन, ये इमरान खान साहब की कल जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, उसमें कहा कि मैं किसी भी हाल में एस्टेब्लिशमेंट से कोई मदद नहीं मांग रहा। मैं चाहता हूँ मुल्क में अदम इस्तेकाम हो और एक साफ़ और शफाफ इलेक्शन हो। साफ़ शफाफ इलेक्शन आप किसे कहते हैं? पहले आप हमें ये बताएं कि आप साफ़ शफाफ इलेक्शन कहते किसे हैं। इमरान खान साहब की नज़र में नाज़रीन, साफ़ और शफाफ वो इलेक्शन है जहां से इमरान खान या पीटीआई के कैंडिडेट जीतते हैं, वो साफ़ शफाफ इलेक्शन है। अगर दूसरी पार्टी वहां से मैच जीतती हैं तो फिर वो साफ़ शफाफ इलेक्शन नहीं है। एमक्यूएम करने जा रही है 18 तारीख को पावर शो वर्कर कन्वेंशन, जो फीमेल का है। अब वसीम अख्तर साहब ने कहा है कि हम तारीख से बड़ा जलसा करेंगे। तारीख से बड़ा जलसे का मतलब उनका ये था कि बानी एमक्यूएम ने जो 7 साल पहले जिना ग्राउंड को भर के दिखाया था खवातीन से, हम उनसे बड़ा जलसा करके दिखाएंगे। जी, बड़ा जलसा अगर आपने करना था तो फिर ग्राउंड भी वही चूज़ करते जो बानी एमक्यूएम जनाब अल्ताफ़ हुसैन ने किया था, जिना ग्राउंड। आप नश्तर पार्क एक छोटा सा ग्राउंड है, अगर हमारे सुनने वाले नाजरीन ने देखा है तो बड़ा छोटा सा ग्राउंड है वो। आप उसको, मगर मैं बोलता हूँ आप उसको भी भर नहीं पाएंगे अपनी सियासी पावर दिखाने के लिए। बहरहाल एमक्यूएम पाकिस्तान बड़ी पुरअज़म है, मगर मेरी वो इतना सा ग्राउंड है, और उसमें भी इंशाल्लाह हम नाजरीन को खाली कुर्सियाँ वहाँ से दिखाएंगे कि कितना आपने इसको भर दिया है। बहरहाल आप की है, आप भर के दिखा दें। ये नाज़रीन, इस तरफ एक तरफ इमरान खान, दूसरी तरफ एमक्यूएम के जलसे, और कौमी असम्बली में रिकॉर्डिंग के मामले पे काफ़ी गर्मा गर्मी हुकूमती इत्तेहादी तितर बितर नज़र आ रहे हैं। पीटीवी ने लाइव ट्रांसमिशन रोक दी। इजलास के दौरान लाइव ट्रांसमिशन रोक दी। पीटीवी ने क्यों रोकी? जो इजलास है पीटीवी बराह रास्त दिखाती है, वहाँ लड़ाइयाँ भी होती हैं, चीखम चीख भी हो जाती है। ये तारीख में पहली मरतबा पीटीवी ने एक जमहूरी हुकूमत में, जिसे आप लोग जमहूरी हुकूमत कहते हैं, जमहूरी हुकूमत में लाइव ट्रांसमिशन कौमी असम्बली की रोक दी। क्यों रोक दी? उसकी वजह क्या थी? नाज़रीन, काफ़ी गर्मा गर्मी हो गई थी, बस पीटीवी को भी कहीं से एक्सटेंशन मिली कि आपने ये लाइव ट्रांसमिशन रोक दें, कुछ और चला दें, ये ना चलाएं। बहरहाल वहाँ से ख़बरें ये आई हैं कि वहाँ से ये ख़बरें आई हैं कि पीपी के काफ़ी अरकान ने वहाँ जो रिकॉर्डिंग का बिल पेश हुआ था, उसके पेपर वहाँ फाड़ के फेंक दिए, और इस हुकूमत और इत्तेहादियों में काफ़ी गर्मा गर्मी नज़र आई। और ये गर्मा गर्मी बहुत हद तक आगे बढ़ चुकी है, और
وزیر اعظم کے مشیروں کی وزیروں کی دوڑیں لگ چکی ہیں، مختلف اپنے جو ان کے اتحادی ہیں ان کو منانے کے لیے کافی تگ و دو کر رہے ہیں۔ ناظرین، ریکارڈنگ کے معاملے پہ ہم چاہتے ہیں کہ ریکارڈنگ کا منصوبہ پاکستان میں ہو، اور اس منصوبے سے پاکستان پہ جو بیرونی قرضے ہیں ان سے پاکستان کو نکالا جائے، مگر ہمیں خدشہ ہے کہ یہ کہیں کرپشن کی نظر نہ ہو جائے، کہیں یہ بدعنوانی کی نظر نہ ہو جائے، کہیں یہ مس مینجمنٹ کی نظر نہ ہو جائے۔ ہمیشہ ہمارے پاس بڑے بڑے منصوبے جو پاکستان میں لگتے ہیں وہ مس مینجمنٹ کے اور کرپشن کے ہتھے چڑھ جاتے ہیں، اور پھر وہ منصوبے صفائے ہستی سے مل جاتے ہیں، کیونکہ پھر وہ اس منصوبے کا جو فائدہ عوام و الناس کو ملنا چاہیے وہ مل نہیں پاتا اس طرح سے جس طرح سے ملنا چاہیے۔ ناظرین، اب ریکارڈنگ کا معاملہ بڑا سنگین ہے، اور حکومتی اور اتحادیوں حکومتیوں میں حکومت ارکان میں بحث چھڑ چکی ہے، اور عوام کو اس معاملے سے بے خبر رکھا جا رہا ہے۔ کوئی میڈیا ہاؤسز اس پہ بات نہیں کر رہا، بالکل خاموشی بات کر رہے ہیں تو اس لیول پہ بات نہیں کر رہے جس لیول پہ اس کی بات ہونی چاہیے۔ تو یہ ہمارا میڈیا کا کافی جو گھنونا چہرہ ہے، ہمیشہ انہوں نے یہی ہمارے ساتھ کیا ہے، اور عوامی مسائل پہ بات کرنے سے وہ کنارہ کشی کر لیتے ہیں۔ جی، کل 14 تاریخ تھی، 14 تاریخ یادگار شہداء قصبہ کالونی اور علی گڑھ کالونی۔ اچھا، یہ اس کل جو بدترین واقعہ تھا، بدترین انارگی پھیلائی گئی تھی کراچی میں، اس کو ہمیشہ ایم کیو ایم یا مہاجروں سے جوڑا جاتا ہے۔ بالکل یہ مسئلہ نہ مہاجروں کا تھا نہ ایم کیو ایم کا تھا، یہ مسئلہ پاکستان کا جو پاکستان میں اس طرح کی انارگی پھیلائی گئی تھی، کئی سو جانیں چلی گئی، 250 سے زائد لوگ زخمی ہوئے، مگر ہماری میڈیا نے اس پہ کل کوئی رپورٹ پیش نہیں کی، کوئی ڈاکیومنٹری بنا کے پیش نہیں کیا۔ حالانکہ ہر چیز میں وہ آگے رہتے ہیں، مگر اس معاملے پہ بالکل ہی خاموشی نظر آئی۔ اچھا، خاموشی نظر آئی اس طرف سے بھی، اور خاموشی نظر آئی ایم کیو ایم پاکستان کی طرف سے بھی۔ ایم کیو ایم سے اس مسئلے کو ہمیشہ جوڑا گیا ہے، تو کم از کم ایم کیو ایم کے جو ارکان ہیں ان کو اس مسئلے پہ بات کرنی چاہیے تھی، کوئی پریس کانفرنس بلا کے اس مسئلے کو اجاگر کرتے، یا کوئی پریس کلب پہ اس کا کوئی ایونٹ سسٹم رکھتے کچھ احتجاج کا، یا ایسا کوئی توقع تھی۔ مگر آج کل جو مہاجروں کی سیاست ہے یا ایم کیو ایم کی سیاست ہے وہ کسمہ کشی کی شکار ہے، تو ان کے یہ 18 تاریخ کے جلسے کی طرف نگاہ تھی، علی گڑھ اور قصبہ کالونی کو وہ بھول چکے ہیں، اور علی گڑھ اور قصبہ کالونی کو ہم نے آپ نے یاد رکھنا ہے ہمیشہ۔ اسی کے ساتھ محمد مزمل کو اجازت دیجیے، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، اور تھوڑا سا اس چینل کا بھی۔